बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हुजूर बख्श बुकटी और आप देख रहे हैं बुराक डिजिटल। नाज़रीन, आज के पॉडकास्ट में हम बहुत सारी चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं बलूचिस्तान के हवाले से भी, और इस्लामाबाद हाई कोर्ट की बात करें तो वहाँ से भी एक डेवलपमेंट सामने आया। जिस तरीके से चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट सरफराज डोगर के साथ तल्ख कलामी हुई ईमान मज़ारी की, उस पर बात करेंगे। क्या इससे एक एडवोकेट को ये ज़ेब देता है कोई इस तरीके से बात करे, और मज़ीद कुछ चीज़ें डिस्कस करने की कोशिश करेंगे इस पॉडकास्ट में। सारी चीज़ों पर बात करने के लिए मेरे साथ स्टूडियो मौजूद हैं तानिया बाज़ई साहिबा, हमसे बात करते हैं। मैम खुश आमदीद। थैंक यू। मैम, आपको जैसे पता होगा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में कोई ईसीएल से नाम निकालने के केस की समाअत के दौरान ईमान मज़ारी ने चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के साथ तल्ख कलामी की, और चीफ जस्टिस ने भी ये रिमार्क्स दिए कि अभी मैं कोई भी फैसला दूं तो ये बीबी ईमान मज़ारी की तरफ इशारा करेगा कि बाहर जाके कोई प्रोग्राम करेंगी और मुझे डिक्टेटर कहेंगी। तो आप इन सारी चीज़ों को कैसे देखते हैं? देखें बुकटी साहब, ये जिस मोहतरमा का आपने नाम लिया है, हमेशा से ये कुछ ऐसा करती हैं कि ये स्कैंडलाइज हो जाए या ये सोशल मीडिया पे आए। तो देखें, इससे पहले जो चीफ जस्टिस थे, देखिए डोगर साहब, जो सरफराज डोगर साहब हैं, बहुत ही अच्छे चीफ जस्टिस हैं। अब हम जैसे लोग जो मोनोपोली, फेवरेटिज्म और किसी भी गैंग या लॉबी का हिस्सा नहीं है, तो हमारे जैसे वकील के लिए ऐसे जज का होना बहुत ही खुशाइन बात है। लेकिन आपको मैं एक बात बताऊं कि ईमान मज़ारी की जो अपनी एक लॉबी है, जिसमें कुछ सुप्रीम कोर्ट की भी 1-2 जजेस हैं और हाई कोर्ट की भी 1-2 जजेस हैं, जो इनकी शादी पर भी मौजूद थे और इनकी हर इवेंट में आपको वो नज़र आएंगे। तो एक्चुअली जब आप किसी मोनोपोली, फेवरेटिज्म और उसका हिस्सा होते हैं लॉबी का, फिर आपको ज़ाहिर है हर वो जज चुभेगा जो आपको पसंद नहीं है। अब देखिए, हम जैसे वकील जिनका कोई गॉड फादर नहीं है इस वकालत में, हमने अपने बलबूते पे नाम बनाया अल्हम्दुलिल्लाह। कोई ना यहाँ पे मेरी वालिदा मिनिस्टर रही हैं, ना गवर्नमेंट में रही हैं, ना कोई हमें ओहदे मिले हैं। तो ये आप खुद देखें, जिस तरीके से काले कोट का के प्रोटेक्शन के अंडर ये जो स्लोगन रेस करती है, रिसेंटली इन्होंने कचहरी में, इस्लामाबाद कचहरी में अपने यूनिफॉर्म में जो स्लोगन रेस किए और इसके साथ इसका खावन भी था, तो वो कंडेमनेबल है, क्योंकि जजेस भी बैठे होते हैं कचहरी में। आपने अगर कोई गलत हरकत करनी होती है, आपने अगर कोई यानी अनलॉफुल काम करना होता है, तो आप काला कोट ना पहने, आप फिर यूनिफॉर्म में ना करें, क्योंकि ये पूरी वकालत के लिए डिस्ग्रेस है। फिर दूसरी बात ये कि अगर देखिए, एक जज को अल्लाह ताला ने बहुत इज्जत दी है, वो जज है और अल्लाह ताला ने उसे इज्जत दी है। और कितने जजेस हैं पूरे पाकिस्तान में? थाउजेंड्स में भी नहीं है, हंड्रेड्स में है। तो एक हाई कोर्ट का जज, फिर चीफ जस्टिस, एक बहुत ही ऑनरेबल ओहदा होता है। ये तो नहीं है कि आप उसकी ब्लू आई नहीं है और बाकियों की हैं, और जिनकी आप ब्लू आई नहीं है आप उसके ऊपर चढ़ जाएं। हमें नहीं पता कि जो कोर्ट्स में किस जज का कौन ब्लू आई है। कुछ वकील तो इतने खुशनसीब होते हैं, सिर्फ शक्ल उनकी अगर देखते हैं 50 नंबर तो उनको रोस्टम पे वैसे मिल जाता है। हमें नहीं पता कि जजेस किन किन वकीलों के साथ राब्तों में हैं और किन किन वकीलों के साथ इनकी लॉबी है, हमें नहीं पता। हमें सब पता है। हमें पता है कि मेरा जो ओपोनेंट है वो जज का ब्लू आई है या नहीं है, ठीक है। तो अगर आप सरफराज डोगर की ब्लू आई नहीं है और आप अतर मनीला साहब की ब्लू आई रही हैं, और जब अतर मनीला साहब चीफ जस्टिस थे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, इसको बड़ा लेवरेज उसने दिया था, इसको बहुत ज़्यादा फेवरेटिज्म दिया था, इसको सर पे बिठा के रखा था। ऐसा लगता था जैसे ईमान मज़ारी चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट की। तो हर जज का एक सॉफ्ट कॉर्नर होता है, एक फेवरेटिज्म होता है, एक ब्लू आई होता है हर जज का। तो दुनिया में हर एक इंसान के ये फेवरेटिज्म वाला वो होता है। तो ईमान मज़ारी जो है वो हमें नहीं पता कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में किस किस की ब्लू आई है और कौन कौन इसको रिलीफ देता है। फिर सुप्रीम कोर्ट में जो जज साहब बैठे हैं, रात के 12 बजे इनके लिए अदालतें खुली थी। तो वहाँ पे जो जजेस इनके साथ हैं लॉबी में, ग्रुप में, वो अच्छे हैं। जो इनके साथ नहीं है या जिनकी ये ब्लू आई नहीं है, वो फिर ख़राब जजेस हैं या फिर आप उसको अदालत में बातें सुनाएंगी। देखिए, सरफराज डोगर साहब एक सीनियर मोस्ट
چیف جسٹس ہیں اور آپ ان کا ایج کا ہی خیال کر لیتی. ڈانٹ تو ماں باپ سے بھی پڑ جاتی ہے, ڈانٹ تو آپ کو کسی بھی مینٹور سے پڑتی ہے, تو اس کو اتنا ہائی لائٹ کرنے کی ضرورت نہیں تھی. اگر انہوں نے آپ کو ڈانٹا ہے, دیکھیں ہمیں بھی ڈانٹ پڑتی ہے کورس میں, ہمیں بھی ججز سمجھاتے ہیں, لیکن ایوری ڈے از اے نیو لرننگ. جتنا جج آپ کو ڈانٹے گا, میرا یہ کہنا ہے, میرا جو کیریئر ہے, جو میرا ایکسپیرینس ہے, جج جتنا آپ کو روسٹرم پہ ڈانٹے گا اتنا ہی آپ اچھے وکیل بنیں گے. تو اگر آپ کو چیف جسٹس صاحب نے 2 باتیں سنا دی, آپ کو اتنی ہائپ نہیں کریٹ کرنی چاہیے تھی. ٹھیک ہے, آپ نے ہمیشہ ریاست سے فائدے لیے ہیں, آپ نے ہمیشہ ریاست کو پھر بدنام بھی کیا ہے, اور آپ نے جو کالے کوٹ کا استعمال کیا ہے جس طریقے سے, یہ بہت کنڈیمنیبل ہے. پھر دوسری بات بگٹی صاحب یہ کہ دیکھیں ہیومن رائٹ ایکٹیویزم کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ بدماشی کریں. ہیومن رائٹ ایکٹیویزم کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ بدتمیزی کریں لوگوں کے ساتھ. ٹھیک ہے, پھر آپ کے ساتھ 3-4 وہ جو جرنلسٹ ہوتے ہیں جو آپ کی سٹپنی ہے, وہ بھی آپ کے ساتھ کھڑے ہو جاتے ہیں, کیونکہ پھر آپ بعد میں اس کو کہتی ہیں کہ بھئی ٹویٹ پہ لکھ دو, چلا دو, ٹرینڈ چلا دو میرا. ٹھیک ہے, وہ جو 3-4 سٹپنیاں اس کے ساتھ ہوتی ہیں جو ہر بار ٹویٹس بھی کرتے رہتے ہیں. دیکھیں جج ایک بہت ہی معتبر, اوپر اللہ ہے نیچے جج ہے جو آپ کو یعنی فیصلے کرتا ہے آپ کا, اور تو آپ کو رسپیکٹ سے پیش آنا چاہیے اپنے ججز کے ساتھ. یہ مطلب تو نہیں ہے کہ آپ کے فیورٹ جج نہیں ہے تو ہمیں نہیں پتا عدالتوں میں کون کس کا فیورٹ ہے, کون کس کا بلو آئے, کس کو ریلیف ملتی ہے, کس کو نہیں ملتی, ہمیں سب پتہ ہے. لیکن میں کچھ باتیں آپ کے پوڈ کاسٹ پہ نہیں بتا سکتی, مجھے ایسی باتیں پتہ ہیں کہ آپ حیران ہو جائیں. تو یہ ہے کہ ان کو ایمان مزاری کو معافی مانگنی چاہیے چیف صاحب سے, اور پبلکلی کرنا چاہیے, ان کو اپالوجیز سبمٹ کرنی چاہیے. جو بھی ہو, جیسا بھی ہو, ہی از دا چیف جسٹس آف دا اسلام آباد ہائی کورٹ. ٹھیک ہے, وہ آپ کی لابی کا حصہ نہیں ہے, وہ آپ کی گروپنگ کا حصہ نہیں ہے, آپ کو آپ ان کی بلو آئی نہیں ہے. ٹھیک ہے, تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ باہر نکل کے جج کے اگینسٹ اتنا بڑا پروپیگنڈا کریں. آپ نے کل کو اسی جج کے سامنے پیش ہونا ہے. میں ہمیشہ وکیلوں سے کہتی ہوں کبھی بھی کلائنٹ کے پیچھے جج سے نہیں لڑنا, کیونکہ کلائنٹ نے چلے جانا ہے, جج نے رہنا ہے. اور یہ آپ کو کانڈکٹ جو ہے, یہ بہت وکیل کے لیے کانڈکٹ ہی ہے جو میٹر کرتا ہے, باقی کوئی چیز میٹر نہیں کرتی. تو یہ ہے کہ پتہ نہیں, مجھے نہیں پتا کہ ہماری ریاست اس سے اتنا کیوں ڈرتی ہے. چیف جسٹس کے پاس اتنے اختیارات ہیں کہ آپ کی سوچ ہے. تو چیف صاحب کو چاہیے تھا کہ کنٹیمپٹ پروسیڈنگز انیشیٹ کرتے. دیکھیے مجھ جیسی عام بندی اگر میں یہ حرکت کرتی تو آج جیل میں ہوتی. ایسی کیا وجہ ہے کہ ایمان مزاری جیل بھی نہیں جا رہی؟ ایسی کیا وجہ ہے کہ ایمان مزاری جو ہے دن رات ریاست کے خلاف پروپیگنڈا بھی کر رہی ہے, ججز کو گالیاں بھی دے رہی ہیں, ٹویٹ آپ ان کے ٹویٹس دیکھیے باقاعدہ تھریٹ کر رہی ہے چیف صاحب کو. عدالت والا کیسے بن سکتا ہے؟ ہاں, تو ایسی کیا ایمان مزاری کے پاس ایسی کیا پاور ہے؟ کیا وہ CI کے لیے کام کر رہی ہے؟ اگر وہ CI کے پے رول پہ ہے پھر تو ظاہر ہے ریاست اس کو ہاتھ نہیں لگا سکتی, پھر تو چیف جسٹس بھی کچھ نہیں کر سکتے. تو ہمارے ملک میں جتنے بھی لوگ آپ دیکھ لیں CIA کے پے رول پہ ہیں, دے آر ویری پاورفل, ان کو کوئی کچھ نہیں کہہ سکتا. تو یہ کنڈیمنیبل ہے. اور ہمارے جو نئے چیف صاحب ہیں بہت پولائٹ, بہت ریلیف گیونگ اور بہت رسپیکٹ دینے والے ہیں. اگر آپ کے ساتھ وہ گروپنگ میں نہیں ہے, لابنگ میں نہیں ہے جو کہ باقی ہیں, تو اس میں تو ان کا قصور نہیں ہے نا. بالکل. جیسے ہم ابھی عدالتوں کی بات کریں تو کل کو ایک اور ڈیولپمنٹ سامنے آیا تھا. اگر بلوچستان کے حوالے سے بات کروں میں تو مارنگ صاحبہ, پہلے تو ایک عجیب چیز جو کہ ہمارے روایات میں تو یہ نہیں ہے کہ بھائی کوئی عورت غیر محرم کے ہاتھ پہ بوسہ کرے, ایسا کوئی روایت مجھے تو یاد نہیں آتا بلوچی اگر ثقافت کی بات کروں تو. یہ بھی سامنے ہے, اس کو آپ کیسے دیکھتی ہیں ان چیزوں کو, کہ آپ خود بھی بلوچستان سے ہیں, انہی روایات کو آپ بھی فالو کرتی ہیں, یہ بتاؤ. دوسرا ان کی ایک ویڈیو میں دیکھا گیا ہے کہ وہ رو بھی رہی ہیں, تو یہ کیا وجوہات ہو سکتی ہیں؟ کیا بھی وہ کیا چاہ رہی ہیں, کیا میسج دینا چاہ رہی ہیں؟ دیکھیے میں نے اپنی 7 سال کی وکالت میں 7 سے 8 سال مجھے ہو گئے ہیں, میں ریگولر پریکٹسنگ لائر ہے الحمدللہ. میں نے کرمنل کام بہت کیا ہے, میرے 12 رپورٹڈ ججمنٹس ہیں 302 کی. میں نے اپنی لائف میں اکیوزڈ کو اتنا خوش نہیں دیکھا جتنا یہ آ کے BYC کی لیڈرشپ آ کے کورٹ میں ود فل میک اپ. ابھی تو سونے کی انگوٹھی بھی اس نے پہنی تھی. وہ جو ایک ڈریس پہنا تھا ابھی جو لاسٹ اپیرنس ہوئی وہ 1 لاکھ کا ہے. وہ اس ڈریس کی قیمت 1 لاکھ ہے, کیونکہ میں خود بلوچی ڈریسز پہنتی ہوں. آپ نے اس کی گھڑی نوٹ کی ہے جو اس نے گھڑی پہنی ہے, اٹس ٹو ایکسپینسو. ٹھیک ہے,
تو میں نے پہلی دفعہ میں کسی ایکیوزڈ کو دیکھ رہی ہوں جس کے استری کپڑے ہیں, شال بھی ہے, کیونکہ میں نے اپنے 7-8 سال کی وکالت میں نہیں دیکھا کہ ایکیوزڈ کو اتنا پروٹوکول دیا جا رہا ہو, یا وہ اتنی فریش ہو کے کورٹس آ رہے ہوں وتھ اسمائلنگ فیس. جج کا الگ مذاق اڑانا, وکیل کا الگ مذاق اڑانا, عدالتوں کا الگ مذاق اڑانا. ٹھیک ہے, جج آپ سے ڈرے گا؟ جج کے پاس اتنی پاورز ہیں, اتنی پاورز اللہ تعالیٰ نے اس کو دی ہے کہ وہ آپ کو دن میں تارے دکھائیں. ٹھیک ہے, اگر جج چاہے نا آپ باہر آ ہی نہیں سکتی. تو جج کا مذاق اڑانا جہالت ہے نا. دیکھیں ایکسپوجر جہاں نہ ہو, تعلیم نہ ہو, کہنے کو تو یہ ڈاکٹر ہے, لیکن آپ کو پتہ ہے بلوچستان میں MBBS اور سیٹ لینا کوئی اتنا, آپ کو 50-55% پر بھی سیٹ مل جاتی ہے, اتنا کوئی کمپٹیشن نہیں ہے. یہ پنجاب سے سیٹ لے کے دکھائیں جہاں پہ 98-99% پر بھی آپ کو میڈیکل کی سیٹ نہیں ملتی. تو ظاہر ہے آپ کو پتہ ہے وہاں ایجوکیشن سسٹم. تو یہ ہے کہ اس طرح عدالت میں آنا, فل میک اپ, ٹھیک ہے, پرفیوم, ایکسپینسو واچ, اور تو آئی فون پرو میکس تو ان سب کے پاس ہے, میرے پاس نہیں ہے. اور اس کے علاوہ جو ڈریسز انہوں نے پہنے 1 لاکھ سے کم نہیں ہے. کون فنڈنگ کر رہا ہے ان کے پیچھے؟ آخر کون ہے؟ who are funding them؟ یہ تو ریاست کا کام ہے پراپ کرے. لیکن مجھے کسی بھی اینگل سے ایکیوز نہیں لگتے ہیں. مجھے لگتا ہے کہ یہ تو اصل راج ان کا ہی ہے عدالتوں میں. تو آج بھی انہوں نے جج صاحب پہ کمنٹ کیا کہ ریمانڈ جج صاحب کا ہو رہا ہے, میرا نہیں ہو رہا. آپ ایٹ لیسٹ تمیز سے تو بات کریں, وہ ایک جج ہے, ٹھیک ہے, آپ اخلاقیات میں رہ کر بات کریں. آپ جو ہے نا اس طرح عدالت میں کھڑی ہو کہ آپ ایک ایکیوزڈ ہیں, اللہ معاف کرے ایسا کبھی دن نہ آئے کہ ہم پر کوئی FIR ہو. ٹھیک ہے, آپ نامینیٹڈ ہیں more than 15 FIRs, تو پھر آپ ایک دہشت گرد کی بیٹی ہیں. آپ کوئی مکیش امبانی یا رتن ٹاٹا کی بیٹی نہیں ہے کہ آپ کے اکاؤنٹ میں 50 کھرب تھے تو ریاست نے اٹھا لیا, یا آپ کے 50 کنٹینر آ رہے تھے سونے کے, چاندی کے, ڈائمنڈ کے, اور ریاست نے اس کو قبضہ کر لیا. ٹھیک ہے, آپ یہ شو نہ کریں کہ آپ مکیش امبانی یا رتن ٹاٹا کی بیٹی ہیں, یا آپ ایک دہشت گرد باپ کی بیٹی ہیں. آپ کا کوئی فیملی بیک گراؤنڈ نہیں ہے, آپ کا کوئی شجرہ نسب نہیں ہے, آپ کی کوئی بلڈ لائن نہیں ہے. ہمارے لوگ تو اخروٹ ہیں, وہ تو کوئی بھی ان کو خواب دکھاتا ہے آزادی کا, ان کو کوئی بھی خواب دکھاتا ہے کہ ہم آپ کو آزادی دیں گے یا ہم آپ کو یہ کریں گے, وہ اس کو فالوور بنا دیتے ہیں. تو کلٹ کے فالوور ہیں. ویسے آپ دیکھا جائے تو یو آر نتھنگ. کوئی بھی ملک کے خلاف پروپیگنڈا کرتا ہے, کوئی بھی ریاست کے خلاف, فوج کے خلاف, ویسے بھی پاپولر ہونے کے لیے آج کل یہ سب سے ایزی طریقہ ہے. تو مجھے تو محرومیاں یہ جو اپیئر ہوئی ہیں BYC کی لیڈرشپ, مجھے دور دور تک محرومیاں نظر نہیں آئیں. وہ پولیس, وہ جو کانسٹیبل ہے فیمیل, وہ زیادہ محروم لگ رہی ہیں ویڈیوز میں, وہ بیچاری زیادہ اسٹریس میں لگ رہی ہے. یہ تو بدماشیاں, عدالت میں بدماشیاں کر رہی ہیں. نہیں ہے نا, لوگوں کو ایتھکس کا نہیں پتا, مورلس کا نہیں پتا, لوگوں کو نہیں پتا کہ آپ نے کہاں پہ کون سی بات کرنی ہے, ایکسپوجر نہیں ہے, اور دس از دی ریزن. میں آپ کو ایک بات بتاؤں بھگٹی صاحب, ہم ہمیشہ کہتے ہیں کہ پنجابی لڑکیاں آزاد ہیں, یا پنجابی لڑکیاں لبرل ہیں, یا پنجابی, ہم نے ہمیشہ ان کو یہ تصور دیا ہے کہ ہم تو ثقافتی لوگ ہیں, ہم تو کلچرل والے ہیں, ہم تو, ہمارے پیچھے تو غیرت والا ایک ہے نا کانسیپٹ ہے. ٹھیک ہے, اور پنجاب لبرل ہے, پنجابی لڑکیاں. میں آپ کو آج ایک بات بتاؤں, پنجابی لڑکیوں میں اتنی خوبیاں ہیں. ایک تو وہ ریویلنگ کپڑے نہیں پہنتی, ٹھیک ہے. دوسرا میں آپ کو ایک بات بتاؤں, وہ ہاتھ نہیں ملاتی مردوں سے. بالکل, ہاں, وہ بالکل ہاتھ نہیں ملاتی جو پنجابی لڑکیاں ہیں. they will never shake their hand with men. ٹھیک ہے, یہ ہم نے ایک کانسیپٹ بنایا ہوا ہے. ہم سے زیادہ کلچرل وہ لوگ ہیں. یہ جو پیش ہوئی ہیں کچہری میں, مجھے نہیں پتا وہ کون ہے, اس کا محرم ہے نا محرم ہے, مجھے نہیں پتا اس کا رشتہ کیا ہے, اور وہ اس کو ہاتھ پہ جو بھی کس کر رہی تھی اور بوسا دے رہی تھی. تو یہ ہماری روایات تو نہیں ہے نا. یہ تو ہم تو کہتے ہیں ہم تو بلوچستان سے ہیں, ہم تو بڑے غیرتی ہیں, ہم میں تو بڑا کلچرل ہے, ہم تو, لیکن نہیں. میں نے جب بھگٹی صاحب پنجابیوں میں یہ 7-8 سال گزارے ہیں, پنجابی ہم سے زیادہ کلچرل ہے, پنجابی ہم سے زیادہ ان کو ایتھکس کا پتہ ہے. اور اگر ہم پردے کی بات کریں, اور اگر ہم مورلس کی بات کریں, پنجابی لڑکی جو ہوتی ہے نا,
शी इज़ नॉट इजीली अवेलेबल, शी इज़ नॉट इजीली एक्सेसिबल, ठीक है, ये मैंने एक चीज़ नोट की है। ये सिर्फ हमने बातें बनाई है कि हम जो हैं बड़े ही आप कहते हैं कल्चरल और वैल्यूज वाले हैं, नो दिस इज नॉट ट्रू। मैंने इनके साथ वक्त गुजारा। और एक चीज़ मैं आपको बताऊं कि जो हम कहते हैं ना ये लिबरल है या ये आज़ाद है या इंडिपेंडेंट लड़कियां हैं, वो जितनी भी हों, दे आर नॉट इजीली अवेलेबल, दे आर नॉट इजीली एक्सेसिबल। तो ये एक रीज़न है कि मुझे नहीं पता वो बंदा कौन है जिसके साथ वो जपियां शपियां कर रही थी, आई डोंट नो हिम, लेकिन हमारी रिवायात ये नहीं है, एक नामहरम है, आप उससे हाथ नहीं मिला सकते, ठीक है, बिल्कुल ऐसे ही। हाँ, तो फिर हमें जरूरत भी नहीं है कि हम जाके फिर लोगों को लेक्चर दें कि हम तो बड़े ही कबायली लोग हैं, हमारे पीछे गैरत है और फलाना ढिमकाना। बिल्कुल बिल्कुल। मैम एक और चीज सामने आई है अभी तम के इलाके में, दहशतगर्द तंजीमें जो है वो सोशल मीडिया पर भी प्रोपेगेंडा कर रहे हैं, कोई फोटोशॉप वीडियोस चला के भाई सिक्योरिटी फोर्सेस की गाड़ियां उड़ा दी हैं, तो कभी पता नहीं किस गेम की वीडियो चला रहे हैं और कभी कह रहे हैं कि शहीद कर दिए सिक्योरिटी फोर्सेस और पर्सनल्स को। आप इन चीज़ों को कैसे देखते हैं, क्योंकि आवाम भी अभी मुतालबा कर रही है कि इनके खिलाफ कोई भरपूर कार्रवाई की जाए ताकि मजीद कोई इस तरह की डिसइंफो फैलाई ना जा सके। देखिए, एक ही अकाउंट है ट्विटर पे जो इंडिया से दीपक नेगी बहूट बलोच के नाम से है। सही। तो वो एक ही अकाउंट है जो हर वक्त प्रोपेगेंडा करता है, डिसइंफॉर्मेशन शेयर करता है। बिल्कुल। तो बहूट के अकाउंट से ही आता है और सबको पता है अकाउंट इंडिया से जनरेट हो रहा है। इवन जो वीडियोस और वो पिक्चर शेयर करता है या तो बहुत पुरानी होती है या तो AI जनरेटेड होती है या तो उसका बलूचिस्तान के साथ कोई ऐसा ताल्लुक नहीं है। मैं फिर बहूट बलोच से कहूंगी जो दीपक नेगी है कि वो बलूचिस्तान से 5 मिनट की वीडियो बनाए, बिल्कुल अपलोड करें, 5 सेकंड की बना ले, 5 सेकंड की वीडियो आप बनाएं बहूट बलोच से मैं कहूंगी, और आप अपलोड करें ताकि हमें यकीन हो कि आप बलूचिस्तान में बैठे हैं, इंडिया में न्यू दिल्ली में बैठ के, और मास्क भी उतार दें और अपनी ओरिजिनल आइडेंटिटी के साथ आए। ये जो आप रोज वीडियोस चढ़ाते हैं, कभी तप में ये हो रहा है, कभी ज़ेरी में ये हो रहा है, हम बलूचिस्तान से हैं और अभी भी हम बलूचिस्तान में ही रह रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है, बिल्कुल हालात ठीक है, माहौल ठीक है, किसी की जुर्रत पैदा नहीं हुई कि बलूचिस्तान को या टुकड़ों में बांटे या काबिज हो। ये पाक फौज जो है ना, ये आपको दिन में तारे दिखाएगी। इंशाल्लाह। मैम बहुत बहुत शुक्रिया आपका। जी नाज़रीन, आप तानिया बाज़ाई साहिबा को सुन रही थी, हमने बहुत सारी चीज़ें डिस्कस की क्योंकि इनका अपना भी जो ताल्लुक है वो इसी फील्ड से। अगर मैं वकालत की बात करूं तो ईमान मज़ारी की जो बिहेवियर है वो बिल्कुल सही नहीं है। उन्होंने बहुत सारी चीज़ें मज़ीद डिटेल में बताई कि कौन सी चीज़ें पॉसिबल हैं, कौन सी चीज़ें मोरल एथिक्स की बात की उन्होंने, उसमें उसके दायरे में रहकर की जा सकती हैं। तो हमें भी बहुत सारी चीज़ें उन्होंने बताया और दीगर हमने बलूचिस्तान के इशूज़ भी डिस्कस किए। अगर सोशल मीडिया प्रोपेगेंडे की बात करें या दीगर कुछ भी वैसी लीडरशिप की तरफ से जो चीज़ें सामने आ रही हैं, अदालतों में वो पेश हो रही हैं, उनका बिहेवियर सही होता नहीं है, वो कभी मजाक उड़ा रहे हैं, मतलब सीरियस बिल्कुल इस चीज़ को उस तरीके से नहीं ले रही। आखिर कोई वजूहत होंगी उसके पीछे, इनकी बैकिंग कहाँ से हो रही है और क्या वजूहत हो सकती है जिस वजह से इतने बेबाक हैं, या फिर उनमें इस चीज़ की तमीज़ भी नहीं है कि कैसे बिहेव करना चाहिए। तो हम भी बहुत सारी चीज़ें आपके सामने रख रहे हैं और आप खुद भी चीज़ें सोशल मीडिया पर देख रहे हैं। एक यहाँ पर मैं रिक्वेस्ट ज़रूर करूँगा कि आप सोशल मीडिया पर ऑब्वियसली सब एक्टिव होते हैं, ये दौर ही ऐसा है, तो कोशिश करें कि जो भी डिसइंफो फैलाया जा रहा है तो आप उसको निगलेक्ट करें और आप में भी शऊर आना चाहिए कि कौन सी चीज़ें AI जनरेटेड हैं, कौन सी चीज़ें ओरिजिनल हैं। ये अभी इतना भी, अगर मैं साइंस की बात करूं, टेक्नोलॉजी की बात करूं, इतना अभी ज़्यादा एडवांस नहीं हुआ कि हमें पता ना चले। ह्यूमन इंटेलिजेंस बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, तो आपको पता हो सकता है ये चीज़ें। तो आप उन चीज़ों को देखें, उनको रिपोर्ट करें और मजीद ऐसी चीज़ों से बच जाए, आगे फॉरवर्ड ना करें ताकि मजीद डिसइंफो ना फैलाया जा सके। इसी उम्मीद के साथ कि बलूचिस्तान के हालात बेहतर होंगे, मैं अपनी इजाज़त चाहूँगा। बहुत बहुत शुक्रिया।